सदाकत अब्बासी के साथ क्या जुल्म हुआ, उन्होंने सब बता दिया। सदाकत अब्बासी को उल्टा लटकाया गया, सदाकत अब्बासी को भूखा रखा गया और उनको एक बंद कमरे में और गंदे कमरे में रखा गया। साइफर केस में इमरान खान साहब को उम्र कैद या सजाए मौत हो सकती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट्स इस बार कौन देगा और किसको टिकट मिलेंगे? अस्सलाम वालेकुम, आप मेरा ऑफिशियल चैनल देख रहे हैं। मैं बिलाल अब्बासी हूं। नाजरीन, 9 मई के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टूट फूट का शिकार है और हर आने वाला दिन उसके लिए मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा है, बद से बदतर होता जा रहा है। जो भी तहरीक इंसाफ का जो रहनुमा है, या तो वो छुपा हुआ है या प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुका है, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पार्लियामेंटेरियन है परवेज खटक साहब की पार्टी में चला गया है, या इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में चला गया है। कुछ गिनती के लोग हैं जो छुपे हुए हैं और कुछ 9 मई के बाद 6 माह हो चुके हैं, गिरफ्तार हैं, उनको रिलीफ मिलता है, फिर दूसरी अदालत से उनको रिलीफ नहीं मिलता, फिर किसी और मुकदमे में उनको दर लिया जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से ऐसे रहनुमा हैं जो गिरफ्तार हुए और फौरन आकर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। उस्मान डार साहब के हवाले से बता दूं, उनको जब गिरफ्तार किया गया तो कहा गया उनको गिरफ्तार कर लिया गया है कराची से, लेकिन उसके बाद उनको किसी अदालत में नहीं पेश किया गया। उनकी वालदा अदालत पेश हुई, लेकिन पुलिस ने कहा हमारे पास नहीं है। फिर वो बरामद हुए कामरान शाहिद साहब के घर में, वहां पर उन्होंने इंटरव्यू दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लाताल्लुकी का इजहार किया। शेख रशीद साहब जो 40 दिन के लगभग लापता रहे, उनको बैरियर टाउन के एरिया से गिरफ्तार किया गया। ये कहा गया जब उनको गिरफ्तार किया, फिर कहा उनको थाने में ले जाया जा रहा है, लेकिन वो भी 40 दिन के बाद 40 दिन तक लापता रहे। फिर वो मुनीफ फारूक साहब के प्रोग्राम में आए, समा टीवी में, उन्होंने 9 मई के वाकयात की मजम्मत की और कहा असली हूँ, नस्ली हूँ, पाक फौज के साथ खड़ा हूँ। पहले वो कहते थे मैं इमरान खान साहब के साथ खड़ा हूँ। सदाकत अली अब्बासी साहब के हवाले से आपको बताता चलूँ, वो इस्लामाबाद के सेक्रेटेरिएट के थाने के करीब के पास से वो गिरफ्तार हुए। पहले कहा कि पुलिस ने उनको गिरफ्तार करके थाने मुंतकिल किया गया, लेकिन सदाकत अब्बासी साहब 22 दिन लापता रहे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके जो भाई थे, उनके रिलेटिव थे, उन्होंने हैबियस कॉर्पस जो हब से भेजा की दरख्वास्त थी वो दी। बाबर अवान साहब उनके कौंसल थे, वकील थे। वहां पर पुलिस ने कहा कि हमारे पास नहीं है, हत्ता के डीआईजी साहब पेश हुए, उन्होंने कहा सदाकत अब्बासी हमारे पास नहीं है। सदाकत अब्बासी साहब गिरफ्तारी से एक दिन पहले मंसूर अली खान साहब के प्रोग्राम में थे, उन्होंने कहा मैं इमरान खान साहब के साथ डट के खड़ा हूं। लेकिन जब वो गिरफ्तार हुए, 22 दिन गिरफ्तार हुए, और उनके करीबी जराये के मुताबिक उनका 20 किलो वजन कम हुआ। उनको प्रोग्राम में लाया गया आदिल शाहजेब साहब के। आदिल शाहजेब साहब का प्रोग्राम 2 से 3 दिन ऑन एयर भी नहीं हो सका। कुछ उनको इंतजामिया कह रही थी डान टीवी की कि ऐसा हम इंटरव्यू जो है, ऐसा प्रोग्राम है वो नशर नहीं करेंगे, लेकिन वो प्रोग्राम नशर किया गया। सदाकत अब्बासी साहब ने अपने करीबी जराये को सब बता दिया है, जो उनके करीबी दोस्त थे, कि मुझे किस हाल में रखा गया। सदाकत अब्बासी साहब ने कहा कि मुझे पहले 4 से 5 दिन भूखा रखा गया, पानी दिया गया, मेरी हालत गैर हो गई थी, और फिर उसके बाद मुझे उल्टा लटकाया गया। जी हाँ, ये उनके करीबी जराये ने मुझे बताया है, और ये कहा है उन्होंने कि मुझे जो चेन कुप्पी होती है, जिसको पुली कहा जाता है, जिसके साथ वजनी चीजें उठाई जाती हैं वर्कशॉपों में, उसके साथ सदाकत अब्बासी साहब को लटकाया गया। सदाकत अब्बासी साहब का 22 दिन में 20 किलो के लगभग वजन कम हुआ है। उन्होंने कहा है कि जो कमरा था इंतहाई गंदा कमरा था, छोटा कमरा था, मैं टांगे लंबी करके सो नहीं सकता था, इंतहाई अजियत में रखा गया। और सदाकत अब्बासी साहब ने कहा कि मैं पहले 10 दिन में टूट गया था, जब मुझे उल्टा लटकाया गया चेन कुप्पी के साथ, पुली के साथ, तो मैंने कहा जिस पार्टी की कहते हैं आप चला जाऊंगा, इंटरव्यू की कहते हैं इंटरव्यू दे दूंगा, अगर आप कहते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है मैं कर दूंगा। लेकिन सदाकत साहब को 22 दिन बाद छोड़ा गया, लेकिन फिर वो अदालत में उनकी जमानत भी हो गई, लेकिन ये उन पर जुल्म, उन पर जबर हुआ है, उनको अदालत के सामने नहीं पेश किया गया। उन्होंने अपने करीबी जराये को बताया कि मुझे भूखा भी रखा गया, प्यासा भी रखा गया, उल्टा भी लटकाया गया, बंद कमरे में भी रखा गया, लेकिन मैंने फिर प्रेशर में आकर
جب مجھ سے ظلم یہ نہیں برداشت ہو رہا تھا تو میں نے عادل شاہ صاحب کے پروگرام میں نے انٹرویو ریکارڈ کروا دیا اور 9 مئی کے واقعات کی مذمت کی۔ یہ وہی صداقت عباسی صاحب ہیں، میں نے ان کو دیکھا تھا جب 9 مئی کو عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا۔ صداقت عباسی صاحب اپنے کارکنان کے ساتھ فیض آباد کے مقام پر موجود تھے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کو سائفر کیس میں سزائے موت بھی ہو سکتی ہے یا عمر قید بھی ہو سکتی ہے، جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت عدالت بنی تھی وہاں سے بھی ان کی ضمانت کینسل ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے بھی عمران خان صاحب کی ضمانت کینسل کر دی ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی امیدیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہیں، ڈائری نمبر لگ چکا ہے لیکن ابھی تک سماعت کے لیے کیس مقرر نہیں ہوا۔ ممکنہ طور پر عمران خان صاحب کو ریلیف مل بھی جائے یا نہ بھی ملے، ضمانت ملے یا نہ ملے، یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہے۔ آخری دروازہ ہے انصاف کا، یعنی کہ عدالتی سپریم کورٹ آف پاکستان، دو جو چھوٹی عدالتیں ہیں یعنی کہ لوئر کورٹ سے سپریم کورٹ سے نیچے والی عدالتیں ہیں، وہاں سے عمران خان صاحب کی ضمانت کینسل ہو چکی ہے۔ عمران خان صاحب اس وقت ہڈیالہ جیل میں ہیں، 100 دن سے زیادہ وہ اپنی قید کاٹ چکے ہیں، لیکن ابھی تک بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا نہ طبیعت ناساز ہوئی، نہ ان کا بلڈ پریشر لو ہوا، نہ ان کی شوگر لو ہوئی، وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں، اپنے جو وکلا ان سے ملاقات کر رہے ہیں، ان کی فیملی میں رہی ہے، وہ کہتے ہیں مقابلہ کرنا ہے، جو میرے لوگ جیلوں میں ہیں وہ جیلوں سے ہو کر الیکشن لڑیں گے۔ اسد عمر صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل تھے، شیر افضل مروت صاحب کے بقول جب انہوں نے پریس کانفرنس کی، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں پاکستان تحریک انصاف میں آنا چاہتا ہوں، لیکن عمران خان صاحب نے کہا اب ان کی پاکستان تحریک انصاف میں ضرورت نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے شروع میں پریس کانفرنس کر کے حوصلہ توڑا ہے۔ لیکن عمران خان ابھی ڈٹا ہوا ہے، وہ ہار ماننے کو تیار نہیں ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ان کی ضمانت ہوتی ہے یا نہیں، لیکن سائفر کیس میں تیز ٹرائل ہو رہا ہے کہ جیل میں ہی ٹرائل ہو رہا ہے، وہیں پر گواہان کے بیانات قلم بند ہو رہے ہیں، اور ممکنہ طور پر نظر آ رہا ہے واضح طور پر کہ عمران خان صاحب کو 14 سال قید بھی ہو سکتی ہے، سزائے موت بھی ہو سکتی ہے یا عمر قید بھی ہو سکتی ہے۔ جو ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں یا سزائے موت ہوگی عمران خان صاحب کو یا ان کو عمر قید ہو سکتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکلا سے ہماری جب آف دا ریکارڈ بات ہوتی ہے، وہ گھبرائے ہوئے ہیں، وہ یہی کہتے ہیں ہم لوگوں کو حوصلہ دے سکتے ہیں، تسلی دے سکتے ہیں، لوگ ڈی موٹیویٹ نہ ہو کارکنان، لیکن عمران خان صاحب کو انہوں نے الیکشن سے پہلے چھوڑنا نہیں ہے اور سائفر کیس میں عمران خان صاحب کو سزا دینی ہے۔ 9 مئی کے واقعات کی جتنی مذمت کی جائے اتنی کم ہے، لیکن خان صاحب کے لیے ہر آنے والا دن مشکل ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹس کون دے گا؟ 8 فروری کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اور الیکشن کمیشن نے صدر پاکستان کی مشاورت سے الیکشن کی ڈیٹ دی ہے۔ الیکشن پاکستان تحریک انصاف لڑے گی تو صحیح، امیدوار ابھی تک ہیں، کسی کو بھی ابھی ٹکٹ دیا جائے وہ الیکشن لڑنے کو تیار ہیں، لیکن جو بھی کمر بستہ ہوتا ہے اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ کنونشن کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، عدالتیں اجازت دیتی ہیں لیکن انتظامیہ اجازت نہیں دیتی۔ جو پاکستان تحریک انصاف کے وکلا ہیں خیبر پختونخوا میں، جو عمر ایوب صاحب ہیں، چھپے ہوئے ہیں، روپوش ہیں 9 مئی کے بعد، ان کی ذمہ داری ہے۔ علی امین گنڈا پور ہیں، وہ بھی ٹکٹس دیں گے خیبر پختونخوا میں، اور اس کے علاوہ عمر ایوب صاحب وہ ٹکٹس دیں گے۔ شیر افضل مروت صاحب ہیں، بیرسٹر گوہر خان صاحب ہیں، شعیب شاہین صاحب ہیں، یہ 5-6 لوگ ہیں جو ٹکٹس دے رہے ہیں۔ سندھ میں عادل علیم شیخ صاحب ہیں، وہ ٹکٹس دیں گے، لیکن ابھی پاکستان تحریک انصاف کا جیتنا تو مشکل ہے بلکہ ناممکن ہے جیسے حالات ہیں۔ اور اس کے علاوہ میاں نواز شریف صاحب کو جی پکا ٹھکا وزیر اعظم لانے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے، تیاری کی جا رہی ہے، جیسے MQM اور باپ کی پارٹیز پاکستان مسلم لیگ نون کا ساتھ دینے کے لیے کھڑی ہو چکی ہیں۔ یہ اشارہ ہے کہ اگلے وزیر اعظم میاں نواز شریف ہوں گے۔ اپنے میزبان بلال عباسی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔